जनवरी 2023 में ऐसे कौन से रोमांटिक ड्रामास आपको देखने चाहिए और क्यों? हमारी आज की वीडियो देखकर जानेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। बात करते हैं ड्रामा दिल आवेज की। दिल आवेज जनवरी की शाम में देखने के लिए बेहतरीन मटेरियल है। कहानी कुछ ऐसी है जिसे हम इंडियन ड्रामा देखते हुए बड़े हुए हैं। इस ड्रामा सीरियल में मेन रोल दिल आवेज का है। कहानी घूमती है दिल आवेज के दुखों के गिर्द। अपनी वालिदा की माजी की वजह से अपने अब्बू से प्यार न होने के बाइस इसे अपनी स्टेप मॉम और बहन के रहमो करम पर छोड़ दिया गया, जिसके साथ करती हैं बुरा सलूक और कहानी थोड़ी सी सिंड्रेला टाइप हो जाती है। यहाँ से कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि दिल आवेज की ज़िंदगी में आ जाता है एक हीरो और वो उसकी सौतेली बहन को पसंद करता है, लेकिन फिर सौतेली बहन के करतूत देखकर वो दिल आवेज की तरफ माइल हो जाता है। ड्रामे की कहानी बहुत मज़ेदार है। बात करते हैं ड्रामा मुश्किल की। मुश्किल देखने में एक मुश्किल कहानी है। इस ड्रामे की कहानी हर ट्विस्ट से गुजरती हुई एक एपिसोड में एक नई स्टोरी दिखाती है। ये ड्रामा सीरियल यूनिवर्सिटी लाइफ से शुरू होती है। समीन के फियांसे ने उसे छोड़ दिया। दोनों के बाप ने उनकी शादी का फैसला किया। ड्रामे में फराज और समीन दोनों ही अपनी पसंद से शादी करते हैं, लेकिन उससे पहले क्या था ये भी ड्रामे में दिखाया गया। इस ड्रामा सीरियल में हम एक विलन को भी देखेंगे। पहली बार ड्रामे में आप एक स्ट्रॉन्ग फीमेल विलन को देखेंगे जिसका रोल किया है ज़ैनब शबीर ने। वो एक सेल्फिश फ्रेंड भी है और समीन से बदला लेने की पूरी कोशिश करती है। वो उसके बारे में बुरी शोहरत भी फैला रही है। इस ड्रामा सीरियल की उलझनें बढ़ती ही जाती हैं। ड्रामे के आखिरी एपिसोड तक आपका दिमाग पक चुका होगा। ये कोई आसान ड्रामा नहीं है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, सो दिमाग हो तभी देखेगा। ड्रामा सीरियल ए मुश्तिक खाक। ए मुश्तिक खाक पाकिस्तान के मशहूर ड्रामास में से एक है। यह ड्रामा यूट्यूब और गूगल के ट्रेंडिंग पेज पर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर से लोगों ने पसंद किया। ड्रामा जियो एंटरटेनमेंट का है। आप ये ड्रामा जियो एंटरटेनमेंट टीवी चैनल और जियो एंटरटेनमेंट के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। ये ड्रामा आप इनकी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। ड्रामे में एक एग्रेसिव हीरो है जिससे आप मिलेंगे तो लगेगा कि आप इसे पहली बार भी देख चुके हैं, क्योंकि आप वाकई में इसे पहले भी देख चुके हैं। ये हीरो आपको खानी और इश्किया में भी नजर आएगा, जो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में हीरोइन को प्यार के जाल में फंसने की कोशिश करता है, पर हर बार हो जाता है नाकाम। मगर यहाँ ऐसा नहीं हुआ। आखिरी एपिसोड में तड़पा तड़पा कर ड्रामे के डायरेक्टर्स को आखिर खानी के मीर हादी और इश्किया के हादी पर तरस आ ही गया और फिर आखिरी एपिसोड में दोनों को मिला दिया गया, क्योंकि बेचारे फिरोज़ खान को किसी भी ड्रामे में अपनी हीरोइन नहीं मिलती। बेचारा जलीलो रुस्वा होकर रह जाता है, पर इस ड्रामे में उसके एग्रेशन को कम करके आखिरी एपिसोड में एक बहुत ही सॉफ्ट पर्सन दिखाया गया है। बात करते हैं ड्रामा कैसी तेरी खुदगर्जी की। इसमें भी एक सुपर एग्रेसिव हीरो है जो देखने के बाद आपको बाकी पिछले हीरोज़ भूल जाएंगे। भाई, इस ड्रामे का जो हीरो है वो इस कदर एग्रेसिव है कि अगर आपने इससे पहले दानिश तैमूर का कोई ड्रामा देखा है तो आप जानते होंगे कि दानिश तैमूर के एग्रेसिव ड्रामास में वो किस कदर जालिम दिखाई देते हैं। और इस ड्रामा में तो वायलेंस भी दिखाई गई, जो कि किसी तौर पर भी लोगों को पसंद नहीं आए। लोगों ने कहा कि ऐसे एग्रेसिव विलन टाइप हीरोज़ नहीं दिखाने चाहिए, जैसे कि वो हीरो हीरोइन को ब्लैकमेल करता है, उसके बाप को उठाकर जेल में डाल देता है। फिर भी लोगों ने ये ड्रामा देखा तो ये उन्हीं की सिक मेंटालिटी को रिफ्लेक्ट करता है। इस ड्रामा सीरियल में आप हीरो को बहुत ज़्यादा रूड भी देखेंगे और आखिर में अस्पताल के बेड पर वो मर जाता है और हीरोइन को हमेशा के लिए पछताता छोड़ देता है। ड्रामे में शमशेर और महक की जोड़ी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। ड्रामा सीरियल फ्रॉड तो वाकई एक फ्रॉड है। ड्रामे के डायलॉग से अंदाज़ा होता है कि मिडिल क्लास लड़कियों की तरबियत किन पैरामीटर्स पर होती है, जिसके बाद उन्हें सिर्फ अपने माँ बाप अच्छे और सारी दुनिया लगने लगती है फ्रॉड। और ऐसे में वो बाकी लोगों के साथ भी अपना बिहेवियर कभी भी सही नहीं कर पाती, चाहे वो उनका हस्बैंड हो, बॉयफ्रेंड हो या फिर फ्रेंड्स हों। उन्हें लगता है कि अगर किसी और को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी तो ये उनके पेरेंट्स की राइट्स की वायलेशन होगी, जबकि ऐसा कभी भी नहीं होता। इस ड्रामा सीरियल में लड़कियों के ख्वाबों का अधूरा रह जाना और अधूरे ख्वाबों का मुकम्मल हो जाना, बहुत सी बातें दिखाई गई। ड्रामे में लीड रोल सबा कमर ने अदा किया है। यहाँ भी ये माया के किरदार में ऐसी ढली हैं कि किरदार बहुत ही खूबसूरती से अदा किया। सबा की आंखों से जो दर्द छलकता है उसे देखकर इंसान हैरान रह जाता है। इनकी एक्टिंग यहाँ पर बहुत ही रियलिस्टिक है और ड्रामे में आप देखेंगे कि वो अपने कज़िन
نائل کو پسند بھی کرتی ہے مگر اپنے پیرنٹس کو نہیں کہہ سکتی۔ خاندانی پن کے نام پر کی گئی تربیت سے سب سے پہلے اس کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں چھن جاتی ہیں۔ بات کریں گے ڈرامہ بختاور کی۔ بختاور کی کہانی بختاور نامی لڑکی ہی کی ہے جس کا رول یمنا زیدی نے پلے کیا ہے۔ بختاور کے والد جوئے کی بازی ہارنے کے بعد اس کی بڑی بہن کی شادی ایک بڑی عمر کے شخص سے کروا دیتے ہیں، پھر خود گھر سے غائب ہو جاتے ہیں۔ چھوٹا بھائی معذوری کی حالت میں بستر پر پڑے پڑے فوت ہو جاتا ہے، جبکہ چچا جیسے قریبی رشتہ دار بختاور کی ماں سے مالی کفالت کے بدلے اپنے ذہنی معذور بیٹے کے لیے بختاور کا رشتہ مانگتے ہیں۔ اس صورتحال سے تنگ آ کر تعلیم حاصل کرنے کے لیے اپنے پیروں پر کھڑی ہونے کے خواہاں بختاور ایک دوست کی مدد سے اپنی ماں کے گھر شہر بھاگ جاتی ہے۔ اس کے بعد بختاور کو پہلی بار پتہ چلتا ہے کہ یہ دنیا تو مردوں کی ہے، جس میں مردوں کے بغیر دو عورتوں کا گزارا مشکل ہے۔ مگر مسئلہ یہ ہے کہ بختاور کی کہانی جس ریئل لائف لڑکی کی کہانی سے انسپائر ہو کر لی گئی، اس بیچاری کو بس 20,000 روپے ہی دیے گئے۔ یہ تو ان ڈرامہ نگاروں کی حقیقت ہے جو عورت کے حقوق کی سربلندی کے لیے دن رات کام کرنے کا ناٹک کرتے ہیں، پر جس کے نام پر سٹوری بناتے ہیں اس کو اس کی صحیح اجرت بھی نہیں دیتے۔ ڈرامہ کلندر ایک رومانٹک سیریل ہے۔ مجھے پیار ہوا تھا پنجاب اور لاہور کی ثقافت ڈرامہ کلندر میں اپنی تمام جزیات سمیت موجود ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو بہت ہی زیادہ نیچرل چیزیں نظر آئیں گی۔ ڈرامہ میں مولانا روم کے قونیت کے رقص کو ملا کر علامتی روحانی سا تصور بھی پیش کیا گیا۔ روح کو بھی غذا کی ضرورت ہوتی ہے، تو یہ ڈرامہ روح سے جڑے افراد کے لیے ہے جو سادہ سے ہوتے ہیں اور بہت خاص ہوتے ہیں۔ زمین کے ساتھ جڑا ہر شخص خاص ہوتا ہے۔ زمین اس میں اپنی طاقت باندھ دیتی ہے۔ کلندر بنیادی طور پر ایک یتیم مسکین لڑکی درِ عدن کی کہانی ہے جس کو اس کے تایا تائی نے پالا ہے۔ درد نے اسے خدا سے ملا دیا۔ گاؤں والوں کا خیال ہے کہ وہ جو دعا کرتی ہے پوری ہو جاتی ہے، اس لیے سب اس سے دعا کروانے آتے ہیں۔ اس کی طبیعت درویش صفت ہے، ہر حال میں شاکر رہتی ہے۔ اسے اپنی تائی امی کے نامناسب رویے سے بھی کوئی گلہ شکوہ نہیں اور اپنی تقدیر سے بھی نہیں۔ پنجاب کی تہذیب میں یہ درویش روایت رچی بسی ہیں۔ شاداب کھیتوں، کھلے آسمانوں کے پلنے والے کھلے دماغ کے مالک بن جاتے ہیں۔ زمین آسمان کی طرح دنیا ان کی فطرت بن جاتی ہے۔ درِ عدن کے ایک چچا لاہور شفٹ ہو جاتے ہیں، وہاں ان کا بیٹا استاد بن جاتا ہے، دوسرا بھی یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے۔ جن گھرانوں میں پہلی بار تعلیم نے دستک دی ہو وہ اس کو سورج بخت سمجھ لیتے ہیں۔ ایسا ہی تبریز کے ساتھ ہو رہا ہے۔ وہ خود بھی سمجھ رہا ہے کہ سارے ملک کی گریڈ 22 کی کرسیاں اس کے منتظر ہیں۔ ڈرامہ سیریل ہوک ایک نیا سیریل ہے۔ اس کی پہلے قسط ابھی دکھائی گئی ہے جسے دیکھنے میں ایک رومانٹک سٹوری لگتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں فیصل قریشی، ہنا دل پذیر، سائمہ نور شامل ہیں۔ ڈرامے کی پہلی ایپیسوڈ کو منفرد سٹوری کی وجہ سے لوگوں نے بہت زیادہ پسند کیا۔ پہلی ایپیسوڈ میں دکھایا گیا جعفر الہی الزام لگانے والے شخص سے کہتے ہیں کہ جو میں نہیں کرتا وہ نہیں کرتا، جو کرتا ہوں اسے دنیا دیکھتی ہے، مجھے چھوٹ نہیں پسند، اپنی اس حالت کے ذمہ دار تم خود ہو، اسے بھجوا دو گھر۔ دراصل شہیر اور حیا ساتھ پڑھتے ہیں، انہیں حیا سے محبت ہو جاتی ہے لیکن وہ شہیر کو نہیں زیان کو پسند کرتی ہیں۔ شہیر بھائی اور بھابھی کو اپنی پسند کا بتاتے ہیں۔ جعفر الہی اور گھر والوں کو بھی خواہش ہوتی ہے کہ شہیر کو ان کی محبت مل جائے، لیکن زیان اور حیا کی منگنی ہو جاتی ہے۔ شہیر کو اس کی اطلاع ملتی ہے تو وہ برداشت نہیں کر پاتے، کہتے ہیں میرے سمجھانے کے باوجود تم نے کسی اور کی انگوٹھی اپنے ہاتھ میں پہن لی۔ اس کے بعد وہ سب مل کر ایک قدم اٹھاتے ہیں۔ ڈرامہ میری شہزادی لیڈی ڈیانا کی زندگی سے ماخوذ یہ ڈرامہ میری شہزادی شاید پاکستانی تاریخ کا پہلا ڈرامہ ہے جو برطانیہ کے شاہی خاندان پر بنایا گیا ہے۔ لیڈی ڈیانا کو دلوں کی شہزادی کہا جاتا ہے، یہی وجہ ہے وہ آج بھی چاہنے والوں کے دلوں میں دھڑک رہی ہیں۔ اگرچہ اس ڈرامے میں بادشاہت کی جگہ سیاست کا انتخاب ہوا کیونکہ ہمارے سماج میں سیاست بادشاہت کے مترادف ہے، لیکن شہزادی کے گرد حالہ وہی ہے جو کہ شاہی شہزادی کے گرد تھا۔ اس سے قبل لیڈی ڈیانا کی زندگی پر نیٹ فلکس نے دی کراؤن جیسی کامیاب سیریز کے 4 سیزن پیش کیے ہیں۔ فلم ڈیانا نے بھی بے حد کامیابی حاصل کی۔ اس کے علاوہ دنیا بھر میں لیڈی ڈیانا پر بے شمار فلمیں بنائی گئیں، پر پاکستانی سیریل میں اسے پہلی دفعہ پیش کیا گیا۔ یہ ایک اصل شہزادی کی کہانی ہے، اسی لیے کافی ڈیفرنٹ بھی لگ رہی ہے۔ اسے کہیں سے بھی گلیمرائز نہیں کیا گیا، نہ ہی اس میں کچھ آرٹیفیشل ہے، سبھی کچھ نیچرل لگ رہا ہے۔ ڈرامے میں تانیہ کا کردار مرکزی ہے، جو کہ اس دن پیدا ہوتی ہے جب اس کی ماں اس دنیا میں نہیں رہتی۔ اسے اس کے نانی نانا پالتے ہیں، وہ بھی شاہی خاندان اور ایک سیاسی خاندان کا حصہ ہے، پر اس کے باوجود ان میں اور تانیہ میں سادگی ہے۔
دانیہ محبت بھری کوئی رومانٹک لائف گزارنا چاہتی ہے۔ اس کا کہنا ہے پیسوں کے بغیر زندگی گزاری جا سکتی ہے پر محبت کے بغیر نہیں۔ یہی اس ڈرامے کا کرکس ہے۔